खुदा बाप बेटे और कुद्दुस के नाम में आमीन। छोटा सा उन्वान, छोटी मामा का बयान मोहम्मद के बारे में। छोटी मामा का बयान मोहम्मद के बारे में, इंग्लिश में वही रहेगा, द स्टेटमेंट ऑफ स्मॉल मामाज अबाउट मोहम्मद। ये छोटी सी मां कौन सी है? छोटी सी मां किसका नाम है या किसका तारुफ है? ये बड़ा खूबसूरत तारुफ है इस्लाम का। अगर आप सूरत 33 पढ़ें, उसकी 6ठी आयत, तो मोहम्मद की जितनी बीवियां हैं वो मुसलमान ईमानदारों की माएं हैं, और उन माओं में एक छोटी सी मां भी है जिसका नाम आयशा है। आयशा 6 साल की थी जब मोहम्मद के साथ उसका शादी का जो कॉन्ट्रैक्ट था वो लिखा गया। जब कॉन्ट्रैक्ट लिखा गया तो तारुफी रंगा आ गया कि वो मोहम्मद की सबसे छोटी बीवी है और मुसलमानों की सबसे छोटी मां है। 6 साल की उम्र थी उस वक्त। 7वां वालिम बुखारी का 51-33 और 51-34 हदीस नंबर है, पढ़ लें जाके उम्र के एतबार से। हाँ, जब प्रैक्टिकल लाइफ में हुई तो शायद वो 9 साल की थी, लेकिन लीगली जब मैरिज कॉन्ट्रैक्ट लिखा गया तो उसकी बीवी है। तो साबित हुआ कि 6 साल की उम्र में वो मोहम्मद की बीवी होने के नाते मुसलमानों की सबसे छोटी मां है। उसी की बेस पे मैं मुसलमानों को कहता हूं, मुसलमानों, वो जो तुम्हारी छोटी सी मां है ना, छोटी सी पिद्दी सी आयशा, उसने अपने हीने हयात में एक बड़ा खतरनाक बयान दिया। हैरानगी की बात यह है कि उसने बयान ये दिया मगर किसी ने उसको कत्ल नहीं किया। आयशा को उसने बयान क्या दिया तो आपको बताता हूं। यही उसकी स्टेटमेंट है, यही आयशा की प्रीचिंग है, यही उसके अपने अल्फाज हैं, ये उसके दिल की बात है मोहम्मद के बारे में, जो इर्द गिर्द फैली हुई थी या फैमिली में फैली हुई थी। और आयशा वो कहे बगैर नहीं रह सकी। उसको ये परवाह नहीं कि उसके साथ क्या हो सकता था, ये भी नहीं परवाह कि उसको मार सकता था, लेकिन वो दलेर होने के नाते उसने ये अपना स्टेटमेंट दे ही दी। वो स्टेटमेंट मैं पढ़ना चाहता हूं ताकि आप लोगों के सामने हकायक नजर आए। जिसे आप होली कहते हैं और सरवरे कायनात कहते हैं, उसके ऊपर यह टाइटल भी सब्त होता है। टाइटल क्या है? आयशा से पूछिए, स्मॉल मामा से पूछिए जो मुसलमानों की है, वो जो तुम्हारी छोटी सी मां है ना, छोटी सी मां तुम्हारी मुसलमानों, उसने कुछ बयान दिया है। वो बयान मैं पढ़ना चाहता हूं। मारूफ किताब बुखारी में से उसका 8वां वालियम है, ये 63-91 हदीस नंबर है। पहले मैं आपको किताब दिखा देता हूं ताकि आपको परेशानी ना हो। 63-91, क्योंकि बहुत मजबूर मुसलमान जो शिकस्त खुरता है वो गालियां देना पसंद करते हैं, और उन्हें बेवकूफों को यह नहीं पता कि वो गालियां अपने हवालों को दे रहे हैं। वो गालियां मुसलमानों को दे रहे हैं, अपने आप मुहद्दिसीन को दे रहे हैं, और बिलाखिर मोहम्मद को दे रहे हैं। मुझे सिर्फ आपकी जो सही तस्वीर है वो जहान को दिखानी है। तुम हो क्या? तुम्हारे कितने मुंह पे धब्बे हैं, चेहरे पे धब्बे हैं, वो मुझे लोगों को दिखाना होता है। आज की नशिस्त में ये मैं बहुत जमाना पहले
ٹیلی ویژن پہ میں نے بیان دیا تھا اور مسلمان سٹ پٹا اٹھے تھے. اب ایک دفعہ پھر اس کا تھوڑا سا چینج کر کے میں اسی چیز کو پیش کر رہا ہوں. 8واں والیوم بخاری کا، صفحہ اس کا 221، اگر آپ پڑھ سکتے ہیں تو 221 صفحہ. لائن ہے اس کی 17 اور 18. اس کے مطابق یوں لکھا ہے: نریٹڈ ہاشمز فادر، ہاشم کے باپ نے یہ بیان دیا ہے. کیا؟ عائشہ سیڈ، عائشہ نے کہا Allah's messenger was bewitched. اللہ کا پیغمبر محمد چڑیلوں کے نرگے میں ہے. اللہ کا میسنجر محمد چڑیلوں کے قبضے میں ہے، چڑیلوں کے ہاتھ میں ہے، چڑیلوں کے سائے کے نیچے ہے، چڑیلوں کی طاقت کے نیچے ہے. کس نے کہا؟ تمہاری چھوٹی سی ماں نے. مسلمانوں، تمہاری چھوٹی سی ماں نے، عائشہ نے کہا ہے. اب منہ کھول کے جواب دو. ذاکر نائک جواب دے، انجم چودھری جواب دے، اسلامی گورنمنٹیں جواب دیں، امام جواب دیں، مسلم ڈبیٹر جواب دیں. یہ اس وقت کی بات ہے جب محمد نبی بن چکا تھا، یہ نہیں کہ پہلے کی بات ہے. سوچیں ذرا، جب محمد نبی بن چکا تھا اس وقت پیرل آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہولی تھا. وہ سرور کائنات ہے. جو سرور کائنات ہوتے ہیں وہ چڑیلوں کے نرگے میں نہیں ہوتے ہیں. جو ہولی ہوتے ہیں وہ بدروحوں کے اور شیطانوں کے قبضے میں نہیں ہوتے ہیں. بتانے والی کون ہے؟ مسلمانوں کی چھوٹی سی ماں، پدی سی ماں، اسمال ماما، چھوٹی ماں. اس نے تیس نیس کر کے رکھ دیا ہے محمد کے کردار اور کیریکٹر کو. اس کی ہولینس کی اس نے طبیعت صاف کر دی ہے. کہاں رہا تمہارا اسلام؟ محمد محمد محمد، قرآن قرآن، اللہ اللہ اللہ. کدھر ہے؟ چھوٹی سی ماں نے، تمہاری چھوٹی سی ماں نے طبیعت صاف کر دی. چھوٹی ماں نے. کیا میں نے غلط کہا؟ کیا میں نے جھوٹ بولا ہے؟ گالیاں دینے کی عادت ہے نا، عادت ہے نا محمد کی طرح. ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، گالیاں دیتے جاؤ، اپنا گند بکتے جاؤ اور ثابت کرتے ہیں کہ آپ مسلمان ہیں گالیاں دینے سے. حوالے دو، جواب دو. علم کی بات ہے، علم سے کرو. گالیاں دینے میں شکست خوردہ نظر آتے ہو. تمہاری ماں نے، چھوٹی ماں نے، چھوٹی ماما نے، چھوٹی سی ماں نے ثابت کر دیا کہ محمد تھا کون، اس کی حیثیت کیا ہے، اس کا کردار کیا تھا، اس کا ایمان کیسا تھا. کمزور ایمان کے ہاتھوں چڑیلوں کے نرگے میں ہے. گھٹیا ایمان کے، کافرانہ ایمان کی بموجب شیطانی ہاتھوں میں پڑا ہوا ہے. چڑیلوں کے نرگے میں ہے، نرگے میں. اور یہ لفظ مجھے مسلمان نے ایک نہیں دیا تھا نرگے کا. چڑیلوں کے قبضے میں رہنے والے بندے کے پیچھے ابھی تک چل رہے ہیں آپ. اس کے پیچھے چلیں جو اپنے حکم سے کہتا ہے شیطان دور ہو جا، اور شیطان بھاگ جاتا ہے. طوفان تھم جا، طوفان تھم جاتے ہیں. بیماریاں اس سے بھاگتی ہیں. اس کا نام کیا ہے؟ یسوع المسیح. وہ آپ کو بلا رہا ہے، اس کے پیچھے آئیں. چڑیلوں والے کے پیچھے نہ جائیں، محمد کے پیچھے تو چڑیلوں کے نرگے میں پھنسا ہوا، اس کے پیچھے نہ جائیں. خبر ہم نے نہیں دی،
खबर तुम्हारी छोटी सी मां ने दी हुई। यीशु के पास आए, निजात पाएं, राहत पाएं, हमेशा की जिंदगी के चश्मे वहां पे आपको मिलेंगे, खुशियां वहां पे मिलेंगी। देने वालों मौजूद है, लेने वालों में अगर आप शामिल होना चाहते हैं अभी मौका है। चुड़ैलों वालों को छोड़ें, अल्लाह को छोड़ें जो हमसी अल्लाह है, कुरान को छोड़ें, यीशु के पास आएं, हमेशा का आराम पाएं। खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन।